अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम नाज़रीन और सामाईन, अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि मैं इस बात का ज़िक्र कर चुका हूँ कि बहुत ही अनक़रीब में मैं अपना यूट्यूब चैनल जो हमारे इल्म रियाज़ी की बुनियादी सलाहियतों पर मुबनी, बुनियादी सलाहियतों से जो भी ताल्लुक़ मसाइल हैं, जो मसले हैं, जो हमारे हिसाब के जो है प्रॉब्लम्स हैं, इसके मुताल्लिक़ हम गुफ्तगू के लिए एक नए चैनल का, यूट्यूब चैनल का आगाज़ करने वाले थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज इस चैनल का आगाज़ हो रहा है और इसी आगाज़ में आज हम इल्म रियाज़ी के एक मौजू पर कुछ रोशनी डालेंगे, कुछ बुनियादी चीज़ों को हम गुफ्तगू के ज़रिए समझने की कोशिश करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, तो आज का हमारा जो पहला मौजू है इल्म रियाज़ी का, वो है आदत का निज़ाम। ये बुनियादी मौजू है, दिस इज़ द बेसिक टॉपिक, जिसको हम बुनियादी मौजू यानी बेसिक टॉपिक। हमारे इल्म रियाज़ी शुरू कहाँ से होती है? आदत से। तो आदत के मुताल्लिक़ आगे बढ़ने से पहले हम आपसे एक चीज़ सवाल के ज़रिए मैं आपको इसका तारुफ कराना चाहूँगा। वो क्या है? अदद और हिंसे में क्या फ़र्क है? ये अदद और हिंसा, ठीक है। अदद किसे कहते हैं और हिंसा किसे कहते हैं? क्या दोनों एक हैं? ये दोनों मुख्तलिफ हैं। दोनों मुख्तलिफ है तो इल्म रियाज़ी के अंदर हम अदद का भी इस्तेमाल करते हैं, हिंसे का भी इस्तेमाल करते हैं। लिखा भी यही जाता है अदद और हिंसा। तो आदत का निज़ाम या हिंसे का निज़ाम, इसका समझना ज़रूरी है। तो सामीन और नाज़रीन, अदद किसे कहते हैं और हिंसा किसे कहते हैं? किसी अशिया की, किसी भी अशिया की, किसी भी चीज़ की मिक़दार, जिसको हम गिनती के ज़रिए करते हैं, वो क्या कहलाता है? अदद। किसी भी अशिया की मिक़दार की गिनती को या किसी भी अशिया की मिक़दार को अदद कहते हैं। मिसाल के तौर पर 5 गेंद, ठीक है। उसके बाद 5 या 4 फूल, 4 फूल। ये क्या कहे, ये क्या जाहिर कर रही है? यहाँ पर मिक़दार जाहिर कर रही है। किसकी मिक़दार जाहिर कर रही है? शय, इन अशियाओं की मिक़दार जाहिर कर रही है। यहाँ पर जैसे कि मैं 5 गेंदों को जाहिर कर रहा हूँ, तो ये मेरे 5 अदद गेंद हो गए। यहाँ पर मैं 4 फूलों को जाहिर कर रहा हूँ, तो ये क्या हुआ? 4 अदद फूल हो गए। अच्छा, अब इसको हम एक शक्ल देना चाहिए, इसको बयान के ज़रिए, इसको जाहिर करने के लिए हम एक शक्ल का जो है मुतय्यन करते हैं। उसी शक्ल का नाम क्या कहलाता है? हिंसा। जैसे कि 5 गेंद। अब इस 5 गेंद को मैं गेंद की जो है जो शक्ल डालकर गेंद की तस्वीर तो नहीं लिख सकता, तो उसे एक हिंसे से जाहिर करता हूँ, वो हिंसा कहलाता है 5। ये 5 का हिंसा है। जो यहाँ 5 गेंदों की जो मैं मिक़दार जाहिर किया हूँ, उसको मैं इस हिंसे से मैं जाहिर करता हूँ। तो क्या हुआ? ये अदद कहलाता है और ये हिंसा। तो हमें पता चला हर हिंसा अदद की ज़ाहिरी शक्ल को पेश करता है। हर हिंसा अदद की जो नुमाया शक्ल है उसको पेश करता है। इसको अंग्रेजी में हम क्या कहते हैं? नंबर कहते हैं। और इसको हम क्या कहते हैं? न्यूमरल। गालिबन आप इस चीज़ का गौर और ध्यान किए होंगे कि बहुत सारे अदद को मुख्तलिफ हिंसों के ज़रिए जाहिर किया जाता है। जैसे कि बैनुल अक़वामी सतह पर हिंदू अरबिक का हिंसा, हिंदू अरबिक न्यूमरल्स। उसी तरीके से रोमन आदत या रोमन के हिंसे, और इसी तरीके से कन्नड़ा का हिंसा और अरबी का हिंसा। हम इसको कैसे जाहिर करें? तो ये क्या होगा? हिंसा। जैसे कि मिसाल के तौर पर आपको मैं यही कहूँगा कि ये गेंद है। कितने गेंद है? अदद में 5 है। तो 5 है, तो मैं इसको हिंदू अरबी में इस तरीके से करा। चलो अब इसको रोमन में मैं इस तरीके से करता हूँ।
تو یہ کیا کہہ رہا ہے؟ رومن ہنسا. عدد تو وہی، مقدار تو سیم. یہ کیا ہے؟ ہندو عربی ہنسا. اب اسی طریقے سے عربک ہنسا، یہ کیا ہے؟ عربی والا ہنسا ہے، جس کو ہم عربی کے عادات کو جو ہنسوں میں پیش کرتے ہیں وہ ہنسا ہے. اب اسی طریقے سے یہ کنڑا والا ہنسا ہے. تو پتا چلا کہ عادات کی مقدار ایک ہوتی ہے، ہنس سے الگ الگ شکلوں میں الگ الگ طریقے سے پیش کیا جاتا ہے. تو آج ہم ہنسوں کے متعلق اتنا جان سکے. ٹھیک ہے، اب انشاءاللہ آپ کو میں عادات کے نظام کی شروعات بتاتا ہوں. تو پہلے اولین عادات کا نظام ہم کہاں سے شروع کرتے ہیں کہ فطری عادات. پہلا جو نظام ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ فطری عادات کا نظام. فطری عادات، فطری عادات کا نظام وہ کیا ہے؟ اس کو یہ جو الفابیٹ ہے، یہ انگریزی کے حرف تہجی ہے، اس کو N سے ظاہر کرتے ہیں. جیسے کہ 1 2 3 4 5 6 7 وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ لامحدود، جس کو ہم انگریزی میں انفینیٹی بولتے ہیں. یعنی اس کی ابتدا پتہ ہے، ابتدا شروع ہوتی ہے لیکن انتہا کہیں پر بھی نہیں رکتی. تو یہ کیا کہلایا؟ فطری عادات. تو دوسرا جو ہے سالم عادات. سالم عادات. اب اس سالم عادات کو ہم W کے ذریعے پیش کرتے ہیں. اس کے اندر ایک اضافی عدد آ گیا ہے، وہ ہے 0 1 2 3 4 5 6 7 وغیرہ وغیرہ. یہ بھی لامحدود ہے، یعنی اس کی حدیں نہیں ہیں، یہ لامحدود میں چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اب جو تیسرا ہے بالکل مرکزی کردار ادا کرنے والا، یہی جو ہے نظام ہے عادات کا، جس کو ہم صحیح عادات کہتے ہیں. صحیح عادات کو Z کے الفابیٹ سے ہم جو ہے پیش کرتے ہیں. اور وہ صحیح عادات کس عادات پر مشتمل ہے؟ 0 +1 یا -1، یعنی مثبت 1 منفی 1. اسی طریقے سے مثبت 2 منفی 2، مثبت 3 منفی 3، مثبت 4 منفی 4، مثبت 5 منفی 5 وغیرہ وغیرہ. ایک چیز کو ہم بالکل غور اور دھیان کریں کہ ہر عادات کی ابتدا شروع ہے لیکن انتہا پر کہیں پر بھی ختم نہیں. اسی لیے ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ لامحدود کہتے ہیں. یعنی کس کی حد ہی مقرر نہیں ہے، اسے لامحدود کہا جاتا ہے. اب اسی طریقے سے جو چوتھا عادات کا نظام ہم لکھا جاتے ہیں وہ کیا ہے؟ بولے تو معقول عادات، یا اب نئی اصطلاح آ گئی ہے، اسے ناطق عادات بھی کہا جاتا ہے. میں معقول اور ناطق کی آپ کو وضاحت کروں گا انشاءاللہ دوران میری گفتگو. اس کو جس الفابیٹ سے ہم ظاہر کرتے ہیں وہ کیا کہلاتا ہے؟ Q کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے؟ اس کی ایک معقول یا ناطق عادات کی ایک تعریف ایسا بیان کرتے ہیں: ہر کوئی عدد جو P/Q کی شکل ظاہر کرتا ہو یا P/Q میں لکھا جاتا ہو، P/Q کے طریقے سے یا اس شکل سے لکھا جاتا ہو جس میں P اور Q، یہ جو P اور Q جو عدد ہے یہ کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ ان کی نسبت صحیح عدد Z سے ہو. ٹھیک ہے. اور یہ جو معقول عدد لکھا جاتا ہے اس کے اندر یہ مشروطی نظام ہے. کیا ہے؟ مشروطی، جس کو انگریزی میں کنڈیشنل سسٹم بولتے ہیں. کیا ہے وہ کنڈیشنل؟ کہ PQ تو پورے Z کے اعداد ہے. Z کیا ہے؟ صحیح اعداد ہے. تو اس کے اندر Q میں ایک عدد کو ڈالنے یا ایک عدد کو لکھنے سے ممنوع قرار دیا گیا ہے، یعنی منع کیا گیا ہے. وہ کیا ہے؟ Q غیر صفری ہو، یعنی Q میں کبھی بھی صفر نہیں لکھ سکتے آپ. جو بھی لکھنا لکھ سکتے آپ، یعنی جو بھی لکھنا تو 1 2 3 4 5 6 وغیرہ لامحدود جتنے اعداد کی گنتی ہے وہ تمام اعداد کو تم Q کے ذریعے Q میں ظاہر کر سکتے یا لکھ سکتے، لیکن صفر کو نہیں لکھ سکتے. یہ اس کا ایک شرط ہے. اسی لیے میں نے کہا کنڈیشنل سسٹم آف نمبر، یعنی ایک مشروطی نظام ہے عدد کا. ٹھیک ہے. Q غیر صفری ہو تو یہ کیا کہلاتے ہیں؟ یہ معقول عدد کہلاتے ہیں. اچھا، معقول کا مطلب کیا ہے؟ مثال کے طور پر میں آپ کو دے لیتا ہوں. معقول عدد کیا ہے؟ 2/3 5/7 6/9
11/12 माइनस 8/19 माइनस 13/15 वगैरह वगैरह, यानी माइनस मुराद मनफी। हम अपनी इस्तिलाह में थोड़ा अंग्रेजी के भी क्या बोलते हैं उसको इख्तिलात बनाकर पेश करते हैं। देखिए 2/3 5/7 हर एक P/Q की शक्ल में है ना, ये P ये Q, ये P और ये Q, ये P और ये Q, PQ। तो मैंने कहा ये तमाम के तमाम माखूल आदत कहलाते हैं। हर वो आदत जो P/Q के शक्ल को जाहिर करता या लिखा जाता है उसको हम क्या कहते हैं, माखूल आदत कहते हैं। ठीक है, अब हम इसी तरह आगे बढ़ते हुए ये माखूल आदत हुई, थोड़ा गौर करें। ऊपर वाला हिस्सा जो ये अदद है P, ये Q है, ये P और ये Q है। इसमें एक फर्क आपको नुमायां होगा, जाहिर होगा। वो क्या फर्क है नाजरीन? देखिए यहाँ पर सभी मुस्बत अदद है, यहाँ पे मनफी की कहीं पर भी अलामत नहीं। ये दो आखिर के जो P/Q की शक्ल में जाहिर किया गया है उसमें मनफी मौजूद है, यानी -8/19 माइनस 13/15। ठीक है, तो अब मैं ये कौन से आदत की मैं मिसाल लिखा हूँ, ये कौन से आदत की मिसाल है? ये जो है नातिक या माखूल आदत की मिसाल है, एग्जाम्पल है। अच्छा, ये 2/3 माखूल आदत और कसर भी कहलाता है, 5/7 माखूल आदत और कसर भी कहलाता है, 6/9 माखूल आदत कसर, 11/12 माखूल आदत और कसर, 8/19 सिर्फ माखूल आदात कसर नहीं कहलाता है। तो क्यों, इसकी वजह क्या है? ये जो 2/3 है मुस्बत है, दोनों आदात भी मुस्बत हैं, इसीलिए जो भी मुस्बत आदत को P/Q में जाहिर किया जाता है वो दोहरी या उसका जो है डबल नाम होता है, दोहरी नाम होता है। ये 2/3 ये भी मुस्बत है, ये भी मुस्बत है, ये अपने आप में कसर भी है, माखूल आदत भी है। लेकिन ये क्या है, मनफी है। मनफी रहने की वजह से, समझ में आ रहा है, मनफी रहने की वजह से ये सिर्फ माखूल कहलाएगा लेकिन ये कसर नहीं कहलाएगा। तो पता चला कि जो भी P/Q मुस्बत से जाहिर करते हैं वो दो नाम होते हैं या दो भी कहलाते हैं, कसर भी कहलाता है और बुनियादी माखूल भी है। लेकिन जो जिसके अंदर मनफी आ गया वो P/Q में लिखा गया तो वो सिर्फ और सिर्फ माखूल अदद कहलाता है, ना कि कसर। तो पता चला कि हर कसर अपने आप में माखूल आदत है, कसर माखूल आदत, कसर माखूल आदत, कसर माखूल आदत, बल्कि ये सिर्फ माखूल आदत है, कसर नहीं। तो पता चला तमाम कसरें माखूल आदत भी कहलाते हैं लेकिन हर माखूल आदत कसर नहीं कहलाती। तो ये आज का हमारे जो ये आदात के निज़ाम का है। फिर से हम इसको एक जो है क्या कहते हैं यादा कर लेंगे। आदात के निज़ाम को हमारे पास कितने जो है आदात के निज़ाम के ग्रोह हैं। पहला सेट है नेचुरल नंबर्स, यानी फितरी आदात। नेचुरल बोले तो फितरी, हमारी जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में जिसको हम रिवायतन, जिसको हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के जो है इस्तेमालात में इस्तेमाल किया जाता है, वो आदात की गिनती, वो फितरी आदात। अब इसके अंदर एक अदद का इजाफा किया गया है, सिफर, वो क्या है, सालिम आदात। और उसके बाद सिफर और यही आदत, देखिए 1 2 3 4, वही यहाँ पर 1 2 3 4 लिखा है, सिर्फ इजाफा किसका हुआ है, सिफर का। ये सिफर के साथ मुस्बत 1 मुस्बत 2 मुस्बत 3 वही लिखा गया, लेकिन इजाफा क्या होगा, मनफी जाइन होगा, इसके साथ मनफी शामिल होगा। मुस्बत के साथ फिर मनफी भी है, ये सिर्फ मुस्बत है, मुस्बत और मनफी है। तो पता चला कि सही आदात में दो भी आदात का इजाफा होगा, एक मुस्बत आदात का और मनफी आदात का। यही जो सही आदात का जो ग्रोह है, इसी को हम खते अददी या नंबर लाइन पर जाहिर करते हैं। मैं इंशाअल्लाह मेरे अगले आने वाले वीडियो में बताऊंगा कि खते अददी का क्या क्या है और उसके खुसूसियात और प्रॉपर्टीज क्या है, नंबर लाइन की प्रॉपर्टीज। और अब चौथे इस पर पहुंचे हैं, ये माखूल आदत या नातिक आदत। हर एक आदत को जो P/Q में जाहिर किया जाए और PQ Z से वाबस्ता या ताल्लुक़ रखता हो, शर्त के Q गैर सिफरी हो, Q को सिफर नहीं लिखा जाता है। तो ये क्या है, माखूल आदत। नातिक आदत, अभी हमारे जो नई जो निसाबी किताबों के अंदर 7वीं जमात में जो क्या कहते हैं, नातिक आदत से क्या गया। नातिक का लफ्ज़ कहाँ से जो है इसकी जो है शुरुआत है। नातिक जो है मंतक से लिया गया है। नाज़रीन इसको ध्यान रखिए, मंतक हर वो सोच जिसकी जो फिक्र हो, जिसका सोच हो,
اس کی ایک جو ہے دلیل ہو، جس کی ایک دلیل ہو تو اسے کیا کہلاتے ہیں؟ وہ منطق کہتے ہیں۔ جیسے کہ دن کی دلیل کیا ہے؟ سورج کا نکلنا اور ہمارا اور آپ کا کام، اپنے اپنے روزمرہ کاموں میں مصروف ہونا۔ رات کی دلیل کیا ہے؟ سورج کا غروب ہونا اور لوگوں کو آرام اور استراحت کی حالت میں رہنا۔ اس طریقے سے بارش کی دلیل کیا ہے؟ زمین کا بھیگنا اور آسمان سے پانی برسنا۔ تو یہ کیا کہلاتے ہیں؟ منطقی دلیل ہے۔ تو اب یہاں پہ منطق، ناطق کا مطلب کیا بولے تو ہر وہ عادات جس کو ہم منطقی طور سے سمجھ سکیں، تو وہ منطقی طور سے سمجھنے والی چیز جس کو لکھا جاتا ہے وہی تو ناطق عادات ہے۔ معقول یعنی جس کو ایک معقول بھی ایک سمجھ کا حصہ ہے، سمجھے؟ معقول سوال، معقول بات اور غیر معقول وہ بات جو ہمارے سمجھ میں نہ آئے وہ نامعقول یا غیر معقول کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، جس کو ہم انگریزی میں ریشنل۔ تو اب یہاں پہ جو ہے ہمارے کو ناطق عدد بولے تو کیا 2/3، اس کے اندر منطق کیا ہے؟ کل 3 حصوں میں 2 حصوں کو چنا گیا ہے، 2/3 کا حساب ہے۔ اس طریقے سے ناطق، تو ہم جس چیز سے گفتگو کر رہے تھے ناطق عادات، وہ عادات جو منطقی طور سے سمجھ میں آئے، اس کے اندر ایک منطق ہے، کیا ہے؟ 2/3، 5/7، 6/9، تو ایک کل میں سے ایک حصہ 2، ایک کل 9 میں سے ایک حصہ 6 وغیرہ وغیرہ۔ تو ہر چیز جس کا موازنہ کیا جائے، کمپیئر کیا جائے یا وہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ناطق عدد یا معقول عدد۔ یہ دونوں ایک ہی نام ہے، الگ الگ کتابوں میں اصطلاح مختلف کی گئی ہے، لیکن دونوں کی اصطلاح معنوی ایک ہی ہے۔ بس آج کے اس ویڈیو میں ہم عادات کے نظام کے متعلق گفتگو کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو بنیادی طور پر، میں اس میں آپ لوگوں سے ایک ہی میری چھوٹی سی اپیل ہے کہ آپ اس ویڈیو کو جو سمجھنے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اس کو جو ہے عدد اور ہندسے کے اس فرق کو اچھی طرح سے سمجھا کیجئے۔ اور میرے تمام اساتذہ اکرام سے گزارش ہے کہ آپ بچوں کو یہاں سے شروع کریں کہ بچے کو سمجھ میں آ جائے عدد کسے کہتے ہیں اور ہندسہ کسے کہتے ہیں۔ ہندسہ عدد کی شکل کو ہی ہندسہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بس آپ تمام لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ الحمدللہ آپ کا ہمارا ساتھ آگے اسی طرح یہ کارواں بڑھتا رہے گا۔ آپ اس کو سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو، اور آپ اس کو جو ہے خوب جو اچھی طرح سے جو ہے اس کو آپ کے دوست احباب کو بھی سبسکرائب کرنے کے لیے کہیے۔ ہمارا ایک جو ہے یہ پلیٹ فارم جو کیا ہے وہ ایک علمی پلیٹ فارم ہے۔ انشاءاللہ العزیز آنے والے دنوں میں آپ کے تعاون سے ہم اور سے بہتر اسٹینڈرڈ وے میں، معیاری وے میں اس کو ہم جو ہے بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ اور ہمارا یہی ہے کہ سمپل اور ایزی میتھمیٹکس، آسان حساب جو ہماری ذہن میں اور تصور میں آ جائے، جو اگر ہم حساب کے تصور کو سمجھیں تو حساب ہمارے لیے کوئی مشکل کام یا کوئی مشکل موضوع یا مضمون نہیں رہے گا۔ بس اتنا کہتے ہوئے آپ تمام سے میں اس ویڈیو میں رخصت لیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔